अस्सलाम वालेकुम माय डियर यूट्यूबर अहबाब, कैसे हैं आप सब। तो चलिए पढ़ते हैं इश्क में बिस्मिल एपिसोड 132 हिस्सा अव्वल। इरफान सिकंदर मार्गरेट के सर पर पिस्टल ताने खड़ा था। इसकी आंखों में खून ही खून उतरा हुआ था। इसे देखकर साफ लग रहा था कि वो मार्गरेट को मौत की नींद सुलाकर ही दम लेगा। मार्गरेट भी अपनी बेपनाह खूबसूरत ग्रे आंखें इरफान सिकंदर की आंखों में डाले बेखौफ खड़ी थी। इरफान सिकंदर कुछ देर इसे खून उतरी आंखों से घूरता रहा, फिर अचानक दीवानगी में कई हवाई फायरिंग कर गया। इसकी वहशी आंखें अब भी मार्गरेट पर गड़ी थीं और मार्गरेट की भी वही पोजीशन थी। दोनों ही एक दूसरे को निगल जाना चाहते थे। सब लोग दम सधे इनको देख रहे थे। मार्गरेट इरफान सिकंदर की बिजनेस पार्टनर होने के साथ साथ इसके ख़ानदान की वाहिद रिश्तेदारों में से थी। वो चाह कर भी मार्गरेट की जान नहीं ले सकता था। इरफान सिकंदर गुस्से में दहाड़ा। Get out of here, Margaret. I don't want to do anything wrong to you. Otherwise, the way you saved my enemy from me, I should have been my duty to take your life. But unfortunately, wanting it intensity, I'm so unable to do so. चली जाओ मार्गरेट यहाँ से। मैं तुम्हारे साथ कुछ गलत नहीं करना चाहता, वरना जैसे तुमने मेरे दुश्मन को मुझसे बचाया है, तुम्हारी जान लेना मुझ पर फ़र्ज होना चाहिए था। मगर अफसोस, मैं शिद्दत से चाह कर भी ऐसा नहीं कर पा रहा। वो तंजिया लहजे में भां कर बोली, ओ, दिस इज सो रॉन्ग सिकंदर, बट डोंट ब्रेक योर प्रिंसिपल बिकॉज ऑफ मी, जस्ट किल मी. I'm dying anywhere. You're because so obsessed with a woman that your hell beam on destroy your own business. You're killed your own peoples, and here you are standing with a gunpoint at me, saying you're already feeling this law. Feel a little further and just killed me. I won't let you do all this. I can't watch you. Run yourself, Sikandar. Those Khans will never give you that woman. Try to understand, my dear. They are getting Zarmina's and Marjan's married. Why not you and Palak? Watch is even left to do now. It's been almost a year.
You put everything on this, on the line, yet you still have it. Get in that woman. ओह, बहुत गलत है ये तो सिकंदर, लेकिन तुम मेरी वजह से अपने उसूल मत तोड़ो, मार डालो मुझे, वैसे भी मैं मर रही हूँ। तुम्हें एक औरत के लिए इतने पागल हो गए हो कि अपना बिजनेस तबाह करने पर तुले हो, अपने लोगों को मार रहे हो, मुझ पर गन ताने खड़े हो। जहाँ इतने गिर गए हो वहाँ थोड़ा और सही, मार डालो मुझे, मैं तुम्हें ये सब नहीं करने दूँगी। मैं तुम्हें बर्बाद होता नहीं देख सकती सिकंदर। वो खान तुम्हें वो औरत नहीं देंगे, समझने की कोशिश करो मेरी जान। वो ज़रमीना और मरजान की शादी कर रहे हैं, तुम्हारी और पलक की क्यों नहीं? ऐसा क्या काम रह गया है? अब 1 साल होने को आया है, तुमने सब कुछ दांव पर लगा रखा है, लेकिन वो औरत तुम्हें अब भी नहीं मिलेगी। मार्गरेट ने एक लंबा सांस लिया और बर्फीले लहजे में बोली, लुक सिकंदर, do something to force those peoples to give you that woman and get her out of here, or else I will shoot her. देखो सिकंदर, या तो कुछ ऐसा करो कि वो लोग इस औरत को तुम्हें देने पर मजबूर हो जाएं, और इनको लेकर निकलो यहाँ से, वरना मैं इस औरत को गोली मार दूंगी। इरफान सिकंदर ने गुस्से में आकर इसका गला दबोच लिया। What nonsense are you talking about? You will kill the woman. I'll leave for her one who is the reason for my extensions. You want to stitch away my reason for living? I will kill everyone, if even a single search come to here. क्या बकवास कर रही हो तुम? इस औरत को मारोगी जिसके लिए मैं जीता हूँ, जो मेरे जीने की वजह है। तुम मेरे जीने की वजह छीनना चाहती हो, मैं जान ले लूँगा सबकी, अगर इस पर एक इंच आंच भी आई। मार्गरेट की आंखों में आंसुओं का रेला था। इसने पहली बार इरफान सिकंदर का ये खौफनाक रूप देखा था, जिसको बचपन से अब तक चाहा था, जिसकी मोहब्बत में वो वजदान खान तक को बहकाने लगी थी। अब वही इसे मौत की धमकियां दे रहा था। मोहब्बत बहुत बुरी बला है, ये बात अब मार्गरेट को भी समझ आ गई थी। वो बचपन से जिसके ख्वाब देखती आई, इसकी हकीकत इतनी भयानक थी, मार्गरेट अब जान पाई थी। इरफान सिकंदर इसकी आंखों में शिकवा देखता हुआ इसे एक झटके से झंझोड़ गया। मार्गरेट ने अपने आंसू पोंछे और फैसला कुन अंदाज में बोली, लुक सिकंदर, I still stand by with a side. Go and so do everything what that woman, that happiness. Between a husband and wife. The Khans will then be
forced to give her to you, get her pregnant, so that they are left with no other choice. دیکھو سکندر، میری اب بھی وہی بات ہے، جاؤ اس عورت کے ساتھ وہ سب کر لو جو میاں بیوی میں ہوتا ہے. وہ خان لوگ پھر تمہیں ہی وہ عورت دینے پر مجبور ہو جائیں گے. پریگننٹ کر دو اسے تاکہ ان کے پاس کوئی اور راستہ نہ رہے. عرفان سکندر نے بے یقینی سے مارگریٹ کو دیکھا، پھر دھیمے سے بولا، نو مارگریٹ، I love her. I will not discourage my love. نہیں مارگریٹ، میں اس سے عشق کرتا ہوں، اپنے عشق کو ناپاک نہیں کروں گا. You just want to have her and will do all this anyway after marriage to get her. Do it now and she will be yours. You can win your own letter, Sikandar. You have to act fast. We can't stay here much longer. If you delay, remember that we will die and that girl will be killed along with us. Please understand. Move forward and make her yours. تم بس اس کو پانا چاہتے ہو، شادی کے بعد بھی یہ سب ہی کرو گے. اس کو پانے کے لیے پہلے کر لو، ایسا وہ تمہیں مل جائے گی، بعد میں اسے منا لینا. سکندر جلدی کرنا ہوگا، سب ہم زیادہ دیر یہاں نہیں رہ سکتے. اب اگر تم نے دیر کی تو یاد رکھنا ہم تو مریں گے ہی، ساتھ وہ لڑکی بھی ماری جائے گی. پلیز سمجھو، آگے بڑھو اور پالو اسے. عرفان سکندر اب کچھ اس کی باتوں سے متفق ہونے لگا تھا. بعد میں بھی تو یہ سب ہونا ہی تھا، اب کیا مضائقہ تھا، اور اس کو پانے کے لیے ہی تو یہ سب کرنا تھا. وہ پھر سے جا کر صوفے پر بیٹھ گیا اور وہ یہی سوچ رہا تھا. مارگریٹ نے دیکھا کہ تیر نشانے پر لگا ہے. وہ مسکراتے ہوئے وہاں سے نکل گئی. اب عرفان سکندر کو ٹائم دینا تھا کہ وہ فیصلہ کر سکے. عرفان سکندر مسلسل یہی سوچ جا رہا تھا، وہ میں اسے شادی سے پہلے پاؤں یا بعد میں، کیا دقت ہے. جب اسے میرا ہی ہونا ہے تو پہلے یا بعد میں کیا فرق پڑتا ہے. شادی کے بعد اس کے پیروں میں بیٹھ کر معافی مانگ لوں گا. جب وہ میری ہو جائے گی تو اسے معاف تو کرنا ہی پڑے گا. کب تک اپنے بچے کے باپ سے ناراض رہے گی. بچے کا سوچ کر عرفان سکندر کے چہرے پر ایک دل فریب اور وحشیانہ مسکراہٹ دوڑ گئی. اب وہ مسلسل اسے ایسے ہی سوچ رہا تھا. کچھ دیر پہلے جو سب برا لگ رہا تھا اب اچھا لگ رہا تھا. اب وہ طریقہ سوچ رہا تھا کہ کیسے وہ اسے اکیلے ملے گی. اس کی نرم کلائی یاد آئی تو عرفان سکندر کا دل اور ہی لہ پر دھڑک اٹھا تھا. آنکھوں میں خمار کی سرخ لہریں دوڑنے لگی تھیں. وہ اس وقت پورا اس کے خیال میں ڈوبا تھا. اسے کسی بات کا ہوش نہیں تھا، بس ایک جنون تھا اس جبین کو پانے کا، اور سوچ رہا تھا کہ اسے یہ خیال پہلے کیوں نہیں آیا. مارگریٹ کا آئیڈیا اب اسے
بالکل صحیح لگ رہا تھا۔ وہ پریگننٹ ہو جائے گی تو خان حویلی والوں کو اسے دینا ہی پڑے گا۔ وہ خود اسے پلک کو اس کے ساتھ بھیجیں گے۔ وہ سوچے جا رہا تھا کہ سب بعد میں ٹھیک کر لے گا، فی الحال تو اسے پلک کو اپنا بنانا تھا، اور یہ راستہ سب سے آسان تھا۔ اپنی عزت بچانے کے لیے وہ لوگ پلک کو اسے ہی دیں گے۔ اب وہ خوش ہو رہا تھا۔ یہ سب سے بیسٹ ہے۔ اب اسے مارگریٹ پر پیار آ رہا تھا کہ کیا آئیڈیا دیا ہے، اس کے دماغ میں کبھی کیوں نہیں آیا۔ چلو اب صحیح ہے، اب تو بس اسے اپنا بنا کر ہی رہے گا۔ جاری ہے۔ اگر کہانی پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں، اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور ہمیں بتائیں کہ آپ کو کون سا ایپیسوڈ اچھا لگا۔ اللہ حافظ۔